बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं शाहिद महमूद नासिर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, जनेवा के अंदर बहुत सारे लोग जमा हुए, हमारे जो इम्पोर्टेड हुकूमत के लोग हैं वो भी पहुंचे और ख़ास तौर पे मोहतरम वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ भी जनेवा पहुंचे हैं और इसके साथ साथ नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ भी पहले से जनेवा में मौजूद हैं। अब इनका जाना क्यों ज़रूरी था या ये क्यों जनेवा गए, इस बारे में मैंने आपसे पहले भी अपने पिछले व्लॉग के अंदर बहुत सारी गुफ्तगू की है। और इसके अलावा एक जो शोशा था या एक जो बहाना था जो मरीम नवाज़ ने बनाया था कि उन्होंने अपने गले की सर्जरी या कोई ऑपरेट करवाना था और वो जनेवा इसलिए गई, यानी पाकिस्तान से जाते हैं लंदन अपने इलाजों के लिए, अपनी सर्जरियों के लिए, और अब लंदन से भी शायद बेहतर इनको नॉर्वे यानी जनेवा लगा और वहाँ पहुँचे और वहाँ जाके अपना इलाज करवाने गए हैं। लेकिन मैंने आपको बताया था कि ये लोग इलाज करवाने शायद गए हैं या नहीं, लेकिन इंटरनेशनल जो इस्टेब्लिशमेंट है उसके आगे घुटने टेकने और उनके आगे सजदा करने ज़रूर पहुँचे हैं और ये इस वक्त यही सब कुछ कर रहे हैं वहाँ पर। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान का बंटवारा किया जा रहा है जनेवा के अंदर। अगर किसी को समझ नहीं आ रही तो वो अलग बात है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान का बंटवारा जनेवा के अंदर हो रहा है और ये सारे लोग मिलके इसी सिलसिले में वहाँ पहुँचे हैं। और इसके अलावा इन्होंने इमदाद लेने की कोशिश की है जो कि इनको इनके मुताबिक तो नहीं मिल सकी, लेकिन किस्तों में 3 सालों की मशरूत किस्तों में इनको वो इमदाद, कुछ इमदाद मिलेगी। मांगा तो इन्होंने 16 अरब डॉलर थे, लेकिन इनको तकरीबन 4-5 अरब डॉलर का ही जो है वो बात बनी है, और वो भी इस शर्त पर कि वो थोड़े थोड़े करके देंगे और साथ साथ इनकी परफॉर्मेंस को देखेंगे कि ये क्या कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, कितनी इन्होंने प्रोग्रेस की है और कितनी बेहतरी लेके आए हैं पाकिस्तान के अंदर। लोगों से आके वो पूछेंगे, तब उसके बाद जब वो मुतमईन होंगे तो अगली किस्त जारी की जाएगी। यानी ये जो 4-5 अरब डॉलर मिलेंगे इनको, ये भी किस्तों में है और इनकी किस्त भी मशरूत होंगी, यानी पूछने के बाद, मुतमईन होने के बाद, आवाम से मिलने के बाद जब इनको पता चलेगा और ये मुतमईन होंगे कि इन्होंने वाकई में जो पैसा हमने दिया है वो सही जगहों पे इस्तेमाल किया है, तब जाके इनको नेक्स्ट किस्त दी जाएगी। नाज़रीन इकराम, इसके अलावा मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर अरशद शरीफ को कोई वकील नहीं मिल रहा। पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा मर्द मोमिन वकील नहीं है, कोई ऐसा मर्द का बच्चा वकील नहीं है जो अरशद शरीफ के केस को लड़ सके। मुराद सईद ने आज भी और कल भी जो गुफ्तगू की है, इस गुफ्तगू से यही समझ आती है कि इस वक्त तक कम अज़ कम अरशद शरीफ को अभी तक कोई वकील नहीं मिल सका। लेकिन इंसाफ लॉयर फोरम के जो वकला हैं उनको इस्तेमाल किया जा सकता है, जिनमें हसन न्याजी जो है, मैं सब समझता हूँ कि सबसे ऊंची प्रायोरिटी पर है, उनको इस केस को लड़ने के लिए कहा जा सकता है। लेकिन नहीं मालूम कि क्यों अभी तक उनकी तरफ से कोई बयान नहीं आया या इंसाफ लॉयर फोरम के बारे में मुराद सईद ने इमरान खान से कोई बात नहीं की। बहरहाल ये आने वाला वक्त बताएगा कि कौन अरशद शरीफ का केस लड़ेगा या लड़ेगा भी कि नहीं लड़ेगा, क्योंकि अब केस तो अदालत में पहुंच चुका है। अरशद शरीफ की वालदा ने उन तमाम लोगों के नाम दरख्वास्त लिख कर दे दिए हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर। अब इसका केस
جو ہے وہ کون لڑے گا اسی کا فیصلہ نہیں ہو پا رہا۔ اصل میں جو ملزم ہیں جن کے اوپر الزامات ہیں وہ اتنے طاقتور ہیں کہ کوئی بھی وکیل اس کیس کو لڑنے کے لیے تیار نہیں ہو رہا۔ ناظرین اکرام، پاکستان کو اپنی معیشت کو بچانے کے لیے صرف ایک جو پتہ ہے وہی رہ گیا ہے جو پاکستان اب تک کھیل چکا ہے تقریباً، میں سمجھتا ہوں، اور وہ پتہ یہ تھا کہ امریکہ کو جو ہے وہ اڈے دینے کا معاملہ تھا کہ وہ پاکستان کے اندر امریکہ کو اڈے دے اور پھر اس کے بعد امریکہ پاکستان کے اندر آ کر اپنا بوریا بستر لے آئے اور پاکستان کے اوپر گہری نظر رکھے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ افغانستان کے ساتھ پھر سے دوبارہ سے چھیڑ چھانی شروع کر سکے، اور یہ سارے معاملات میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی خطرناک ہیں پاکستان کے لیے، اس لیے کہ افغانستان کے ساتھ بڑی مشکل سے تعلقات ہم نے بحال کیے تھے، لیکن اب دوبارہ سے افغانستان کے ساتھ ہم جنگ کی پوزیشن میں آ چکے ہیں۔ اور یہ جو دہشت گردی پاکستان کے اندر عموماً اور KPK کے اندر خصوصاً جو شروع کروا دی گئی ہے، یہ اسی لیے کروائی گئی ہے کہ امریکہ کو اڈے دینے کا جو جواز ہے وہ پیدا کیا جا سکے، اور وہ اس کے لیے بھرپور کوششیں کی جا رہی ہیں۔ ایون اسلام آباد میں بھی ایک ہوٹل پر حملے کی جو ہے وہ خبریں آ رہی ہیں کہ اس ہوٹل پر بھی حملہ کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین اکرام، بلوچستان میں آٹا ختم ہو چکا ہے۔ بلوچستان حکومت نے تقریباً اس کا اعلان کر دیا ہے، یعنی بلوچستان میں اب قحط شروع ہونے والا ہے، بحران شروع ہونے والا ہے آٹے کا۔ اور اس کے علاوہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستانیوں کے لیے یہ ایک الارمنگ پوزیشن ہے۔ اگر پاکستانی اب بھی اپنی آنکھیں نہیں کھولیں گے، اب بھی ان لوگوں سے اپنی جان چھڑوانے کی کوشش نہیں کریں گے، تو پھر یاد رکھیے وہ دن دور نہیں جب ہم ایک دوسرے سے آٹا چھیننے کی کوشش کریں گے۔ پہلے لوگ ایک دوسرے کو لوٹنے کے لیے موبائل اور پیسے چھیننے کی کوشش کرتے تھے، اور اب ہم لوگ کھانے پینے کی چیزیں بھی چھین سکتے ہیں۔ یہ اس میں کوئی بعید نہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ وقت بھی زیادہ دور نہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، اگلی خبر یہ ہے کہ عمران خان نے چودھری پرویز الہی سے جان چھڑوانے کا فیصلہ کر لیا ہے، کیونکہ چودھری پرویز الہی کے دوغلے پن کو دیکھتے ہوئے عمران خان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب ہم ان کے ساتھ نہیں چل سکتے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں کے اندر چودھری پرویز الہی کا بھی وہی حشر ہوگا جو اس امپورٹڈ حکومت کا ہوا، ان کا ساتھ دینے والوں کا ہوا، اور اسی طرح چودھری پرویز الہی کا بھی یہی حشر ہوگا۔ ناظرین کرام، اگلی ویڈیو میں نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد۔